हम पढ़ रहे हैं टाइप्स ऑफ प्रोनाउंस के मुतालिक, यानी प्रोनाउंस की एग्जाम। तो प्रोनाउंस क्या होते हैं? ये वो अल्फाज होते हैं जो किसी भी शख्स, जगह या चीज़ के नाम की जगह इस्तेमाल किए जाते हैं। तो इस वीडियो में हम प्रोनाउंस की जिस किस्म के मुतालिक पढ़ेंगे, इसका नाम है पर्सनल प्रोनाउन, यानी ऐसे प्रोनाउंस जिन्हें लोगों या चीज़ों के नामों की जगह इस्तेमाल किया जाता है। मिसाल के तौर पर जैसे कि ये अल्फाज होते हैं आई यानी मैं, यू यानी तुम या आप, ही यानी वो लड़का या वो आदमी, शी वो लड़की या वो खातून, इट वो चीज़ या वो जगह, वी हम, यू तुम सब या आप सब। यानी यू का लफ्ज़ जो होता है ये सिर्फ एक शख्स के को मुखातिब करने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, जबकि यू को एक से ज़्यादा लोगों को मुखातिब करने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। इसी तरह से है लफ्ज़ दे यानी वो लोग या वो सब। इसी तरह से पर्सनल प्रोनाउंस की चंद और इकसाम है, जैसे कि मी यानी मुझे, यू यहाँ इसका मतलब होगा तुम्हें या आपको, हिम यानी उस लड़के को या उस आदमी को, हर यानी उस लड़की को या उस खातून को, इट यानी उस चीज़ को। तो इट का लफ्ज़ जो है ये जानवरों, जगहों या चीज़ों के नामों की जगह भी इस्तेमाल होता है। अस यानी हमें, यू यानी तुम सबको या आप सबको, देम यानी उन सबको। तो इन तमाम अल्फाज का इस्तेमाल किया जाता है अपने या फिर किसी दूसरे शख्स या चीज़ के नाम की जगह। तो अब प्रोनाउंस के इस्तेमाल को जुमलों की मदद से समझने की कोशिश करते हैं। आई एम रीडिंग यानी मैं पढ़ रहा हूँ। कोई शख्स अपने मुतालिक बता रहा है कि वो क्या कर रहा है और अपने नाम की जगह उसने इस्तेमाल किया है लफ्ज़ आई यानी मैं। तो इस जुमले में लफ्ज़ आई जो है वो क्या है? यह है एक पर्सनल प्रोनाउन। अब देखते हैं एक और एग्जाम्पल। यू आर सिटिंग ऑन माई प्लेस यानी आप मेरी जगह पर बैठे हुए हो। तो इस जुमले में किसी दूसरे शख्स को मुखातिब करने के लिए उसके नाम की जगह लफ्ज़ यू इस्तेमाल किया गया है, लिहाजा ये भी है एक पर्सनल प्रोनाउन। अब एक और एग्जाम्पल। शी इज़ ड्रिंकिंग टी यानी वो चाय पी रही है। तो किसी लड़की या खातून के मुतालिक बात की जा रही है और उसके नाम की जगह लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है शी। इस तरह से ये भी एक पर्सनल प्रोनाउन है। अब एक और एग्जाम्पल। इट इज़ वेरी एक्सपेंसिव, किसी चीज़ के मुतालिक बात हो रही है और उसके नाम की जगह लफ्ज़ इट इस्तेमाल किया गया है और बताया गया है कि वो बहुत महंगी है। अब अगली एग्जाम्पल। दे विल गो टू लाहौर टमोरो यानी वो कल लाहौर जाएंगे। तो यहाँ बहुत से लोगों के मुतालिक उन्हें यानी उनके मुतालिक बताने के लिए उनके नामों की जगह लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है दे यानी वो। तो लफ्ज़ दे का ये है एक जुमले में इस्तेमाल और दे है एक पर्सनल प्रोनाउन। अब देखते हैं चंद और एग्जाम्पल्स। दिस इज साद्स गार्डन, साद लाइक्स इट यानी ये साद का बाग है, साद को वो पसंद है। तो इस दूसरे जुमले में लफ्ज़ इट जो है इससे मुराद है गार्डन यानी बाग। इसका मतलब ये हुआ कि ये एक चीज़ के नाम की जगह इस्तेमाल किया गया है, तो इस तरह से ये भी एक पर्सनल प्रोनाउन है। अब एक और एग्जाम्पल। शी गेव मी अ बुक टू रीड यानी उसने मुझे एक किताब पढ़ने को दी। इस जुमले में दो किस्म के प्रोनाउंस का इस्तेमाल हो रहा है। पहला है शी, ये उस लड़की या खातून के नाम की जगह इस्तेमाल हो रहा है जिसने किताब दी, और उसने किताब किसे दी? मी यानी मुझे। तो जो शख्स ये बात बता रहा है उसके नाम की जगह लफ्ज़ मी का इस्तेमाल किया गया है, लिहाजा लफ्ज़ शी और मी ये दोनों हैं पर्सनल प्रोनाउन। अब देखते हैं एक और एग्जाम्पल। आई एम टॉकिंग टू यू। तो इस जुमले में भी दो किस्म के पर्सनल प्रोनाउंस का इस्तेमाल किया गया है। पहला है आई, जो शख्स अपने मुतालिक कुछ बता रहा है वो अपने नाम की जगह इस्तेमाल कर रहा है लफ्ज़ आई। वो क्या कर रहा है? वो बात कर रहा है, और वो बात किससे कर रहा है? यू के साथ, यानी लफ्ज़ यू जो है ये उस शख्स के नाम की जगह इस्तेमाल किया गया है जिससे आई बात कर रहा है, यानी वो शख्स जो अपने मुतालिक बता रहा है कि वो क्या कर रहा है, तो उसके इस अमल का रुख जिस शख्स की तरफ है
اس کے نام کی جگہ لفظ استعمال کیا جا رہا ہے یو، کیونکہ وہ اس کے سامنے موجود ہے اور وہ اسے مخاطب کر کے یہ کہہ رہا ہے کہ میں تم سے یا آپ سے بات کر رہا ہوں. یا ممکن ہے یہاں ایک سے زیادہ لوگ ہوں اور انہیں مخاطب کر کے کہا جا رہا ہو کہ میں آپ سب سے بات کر رہا ہوں، کیونکہ یو کا لفظ جو ہے یہ ایک سے زیادہ لوگوں کو مخاطب کرنے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے. تو ان آخری دو ایگزامپلز میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پرسنل پروناؤنس کو جملے کے اندر دو مختلف جگہوں پر استعمال کیا گیا ہے. جیسے کہ اس پہلی ایگزامپل میں دیکھتے ہیں شی گیو می اے بک ٹو ریڈ، یعنی اس نے مجھے ایک کتاب پڑھنے کو دی. تو یہاں لفظ شی جو ہے اس کے متعلق بتایا جا رہا ہے کہ اس نے کیا کیا، اس نے کتاب پڑھنے کو دی اور اس نے کتاب کسے دی، می کو. تو چونکہ بات شی کے متعلق ہو رہی ہے کہ اس نے کیا کیا، لہٰذا لفظ شی جو ہے وہ ہے اس جملے کا مرکزی کردار یا سب سے اہم لفظ. جیسا کہ کسی فلم یا ڈرامے کے ہیرو کو یعنی مرکزی کردار جو ہوتا ہے اس کو ہیرو کہا جاتا ہے. اسی طرح جملے میں جو سب سے اہم لفظ ہوتا ہے یا اہم شخص یا چیز ہوتی ہے جس کے متعلق کچھ بتایا جا رہا ہوتا ہے تو اسے کہتے ہیں اس جملے کا سبجیکٹ. تو اب سبجیکٹ جس شخص یا چیز کے لیے وہ عمل کر رہا ہوتا ہے یا جس شخص یا چیز کے اوپر وہ عمل کر رہا ہوتا ہے، جیسا کہ اس جملے میں ہے لفظ می، تو وہ کہلایا جاتا ہے اس جملے کا آبجیکٹ. تو اس طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ سبجیکٹ وہ شخص یا چیز ہوتی ہے جو کسی نہ کسی کام کو کر رہا ہوتا ہے اور اس جملے میں وہ دوسرا شخص یا چیز کہ جس کے اوپر یا اس کی خاطر یا پھر اس کی طرف اس عمل کو کیا جاتا ہے تو وہ کہلایا جاتا ہے آبجیکٹ. اسی طرح سے اس دوسرے جملے میں بھی دیکھا جا سکتا ہے آئی کے متعلق بات کی جا رہی ہے کہ وہ کیا کر رہا ہے. آئی ایم ٹاکنگ یعنی میں بات کر رہا ہوں، تو آئی کے لفظ کو استعمال کیا گیا ہے ایک سبجیکٹ کے طور پر اور آئی کے اس عمل کا رخ کس کی طرف ہے، یو کی طرف، یعنی یو کے ذریعے یا یو کی طرف یہ عمل کیا جا رہا ہے. تو یو جو ہے یہ کیا کہلایا جائے گا، یہ ہے آبجیکٹ. تو ان ایگزامپلس کی مدد سے ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ پرسنل پروناؤن کو ایک جملے کے اندر ایک سبجیکٹ کے طور پر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے یا پھر ایک آبجیکٹ کے طور پر بھی. تو اس طرح سے یہ بن جاتی ہیں پرسنل پروناؤنس کی دو اقسام. پہلی قسم ہے سبجیکٹ پرسنل پروناؤن اور دوسری قسم ہے آبجیکٹ پرسنل پروناؤن. تو سبجیکٹ پرسنل پروناؤنس کیا ہوتے ہیں، used as a subject in a sentence، یعنی وہ پرسنل پروناؤنس جنہیں سبجیکٹ کے طور پر ایک جملے میں استعمال کیا جاتا ہے. اور آبجیکٹ پرسنل پروناؤن کیا ہوتے ہیں، used as an object in a sentence، یعنی انہیں ایک آبجیکٹ کے طور پر جملے میں استعمال کیا جاتا ہے. تو یہ تھی پروناؤنس کی ایک قسم جو کہ کہلائی جاتی ہے پرسنل پروناؤن، اور اس کی بھی آگے سے دو اقسام ہیں، ایک سبجیکٹ پرسنل پروناؤن اور دوسرا آبجیکٹ پرسنل پروناؤن. تو اب آپ ان کی پہچان کو اچھی طرح سے سیکھنے کے لیے اس ویڈیو کو ری پلے کیجیے اور اس کے ساتھ ساتھ پڑھنے اور سمجھنے کی کوشش جاری رکھیے.